बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बताएं M4 पर हद निगाह में कमी के बायस बड़ी गाड़ियों के दाखिले पर पाबंदी। शहर के सरहदी इलाके भी शदीद धुंध की लपेट में आ गए। ठोकर न्याज पेक और बाबू साबो से मोटरवे पर तमाम तर बड़ी गाड़ियों का दाखिला बंद कर दिया गया। धुंध के बायस शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर गैर मामूली ट्रैफिक का लोडर रहेगा। ट्रैफिक पुलिस का इस बारे में कहना है कि शहरी फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें और शीशों पर नमी ना होने दें। तफसीलात के लिए बात करेंगे मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल। मोटरवे पर आज भी जो है वो धुंध छा गई है और आज मोटरवे को 5:30 बजे ही बंद कर दिया गया है। खासतौर पर मोटरवे M3 रोजाना से फैजपुर पर शदीद धुंध की वजह से जो बंद कर दी गई है। इसके अलावा जो M2 साउथ है वहाँ पर भी जो है वो बड़ी गाड़ियों का दाखिला जो है वो बंद कर दिया गया था। वहाँ पर भी हद निगाह बहुत कम हो गई थी, इसकी वजह से M2 साउथ पर जो बड़ी गाड़ियों का दाखिला बंद कर दिया गया था। इसके अलावा मोटरवे M4 पर भी हद निगाह में काफी कमी वाक़या हो गई है और वहाँ पर भी बड़ी गाड़ियों का जो दाखिला है वो भी बंद कर दिया गया है। छोटी गाड़ियों को कानवे की सूरत में जो है वो M4 पर जो है वो फिलहाल चलाया जा रहा है और इस वाले से जो लाहौर से सियालकोट मोटरवे है वहाँ पर भी हद निगाह काफी कम हो गई है। इस वाले से उसको भी मोटरवे ज़राए के मुताबिक थोड़ी देर बाद बंद कर दिया जाएगा। अब जो M3 मोटरवे है वहाँ पर जो है लाहौर से जो मुल्तान मोटरवे है उसको फिलहाल मोटरवे काम के मुताबिक चलाया जा रहा है, लेकिन वहाँ पर भी जो है वो हद निगाह कम हो गई है। तो इस वाले से अभी से जो है वो शदीद धुंध पड़ना शुरू हो गई है और जो लाहौर के जो मज़ाफ़ाती एरिए हैं वहाँ पर भी जो है वो काफ़ी धुंध छा गई है और इस वजह से इजाफी वार्डन जो है वहाँ पर तैनात कर दिए गए हैं ताकि जो ट्रैफिक की रवानी है वो बरकरार रहे। और इस वजह से जो सर्दी की शिद्दत है धुंध की वजह से वो भी काफ़ी बढ़ गई है। तो इस वजह से जो ठोकर न्याज बेग है और लाहौर के दाखिली और खारजी रास्ते हैं वहाँ पर जो है ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने के लिए वहाँ पर भी सिटी लाहौर के मुताबिक इजाफी वार्डन तैनात किए गए हैं ताकि जो ट्रैफिक की रवानी बरकरार रहे और शहरियों को जो है मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। लेकिन इसके बावजूद इजाफी वार्डन की तैनाती के बावजूद जो है वहाँ पर दाखिली खारजी रास्ते पर और अहम शहरों पर जो है ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार है। अभी से जो है वो धुंध की वजह से जो ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार हो गई है। तो इस वजह से मोटरवे के तर्जुमान का ये कहना है कि शहरी जो है वो गैर जरूरी सफर से परहेज करें क्योंकि धुंध की वजह से जो ट्रैफिक हादसा हैं उसकी जो शरह है उसमें भी इजाफा होता जाता है इजाफा हो जाता है। खास तौर पर अगर सफर जरूरी करना है तो खास तौर पर जो फोक लाइट्स का इस्तेमाल है वो शहरी जो है वो लाजमी करें और इस्लामाबाद जाने वाले शहरी जो है वो मोटरवे का सफर की बजाय जो है वो GT रोड का सफर करें और गाड़ी की जो रफ्तार है वो भी स्लो रखें और मुल्तान जाने वाले जो शहरी हैं वो मुल्तान रोड का जो है वो इस्तेमाल करें और गाड़ियों की जो स्पीड है वो भी स्लो रखें। वहाँ पर भी जो है GT रोड पर और नेशनल हाईवे पर भी जो इजाफी जो मोटरवे के मुलाजमीन हैं उनको तैनात कर दिया गया है और इस हवाले से जो आगाही मुहिम है वो भी मुसाफिरों को दी जा रही है ताकि मुसाफिर जो है वो ट्रैफिक हादसा से बच सकेंगे। ठीक है, शहरी गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर, हमें आगाह कर रहे थे आप। वज़ीर आला पंजाब के एतमाद के वोट के हवाले से तहरीक इंसाफ और काफली का मुशावरती इजलास खत्म। तहरीक इंसाफ और काफली का 2 जनवरी को मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी इजलास बुलाने का फैसला। इजलास में होने वाले फैसलों के हवाले से मजीद डिटेल्स लेंगे लियाकत अली से। लियाकत, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, आज तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की ज़ेर सदारत पंजाब की सीनियर लीडरशिप का इजलास हुआ जिसमें सूबाई क़यादत भी मौजूद थी और मरकज़ी कायदीन भी मौजूद थे। फवाद चौधरी, शफकत महमूद जो है उन्होंने वफाक की जानब से नुमाइंदगी की, जबकि पंजाब ने सीनियर सूबाई वज़ीर मियां असलम इकबाल, स्पीकर पंजाब से सफ़र खान, मियां महमूद रशीद, अली अफजल शाही और दीगर सूबाई वज़रा और पार्टी के अहम रहनुमा इसमें शरीक हुए। बुनियादी तौर पर इस बात का जायज़ा लिया गया कि जो पंजाब में एतमाद के वोट का मरहला है उसको किस तरह अबूर किया जाए। तो ये तय किया गया कि सबसे पहले जो है वो पार्लिमानी पार्टी का इजलास जो है वो मुस्लिम काफ और तहरीक इंसाफ का मुश्तरका तौर पर बुलाया जाएगा। इसके लिए 2 जनवरी की तारीख जो है वो तजवीज़ की गई कि 2 जनवरी को इजलास बुलाकर इसमें नंबर स्कीम जो है उसको पूरा किया जाए और अगर 2 जनवरी के इस इजलास में नंबर स्कीम पूरा हो जाते हैं तो फिर पंजाब असम्बली का इजलास जो कि 11 जनवरी तक मुलतवी हुआ है उसको स्पीकर कबल अज़ वक्त इजलास बुलाकर जो है वो एतमाद के वोट का मरहला भी उसमें मुकम्मल किया जा सकता है। तो आज PTI की लीडरशिप ने जो है इस मामले पर बड़ी यकसानियत से अपने नंबर्स को चेक किया है। उनको बताया गया है कि सिर्फ एक रुकन सूबाई असम्बली न्याज कशकोरी रह गए हैं जो बैरून मुल्क हैं और वो कल जो है 27 दिसंबर को लाहौर पहुंच जाएंगे। इसी तरह वसीम खान बादोज़ई जो कि बरतानिया गए थे वो वापस पहुंच चुके हैं। लियाकत बदर जो है वो वापस आ चुके हैं। इमरान खान का कहना था
कि हम जो है वो अपने आइनी और कानूनी और जमहूरी प्रोसेस जो है इसको मुकम्मल करेंगे और असम्बलियों की तहलील जो है वो एक वज़ीर आला का आइनी और कानूनी हक़ है, उससे कोई नहीं रोक सकता। जहाँ तक एतमाद के वोट की बात है तो उसको अब उस मरहले को भी ज़रूर अबूर किया जाएगा। जी शुक्रिया लियाकत आपका। पंजाब पुलिस में 4 एडिशनल आईजीज़ के OST होने का मामला। पंजाब हुकूमत ने एडिशनल आईजीज़ की खिदमात विफाक के सुपुर्द करने का मुरासला लिख दिया। 4 रोज़ कबल इन अफसरान को पंजाब हुकूमत ने OST किया था। तफसीलात जानेंगे मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, बताइएगा ये क्या मामला है? तो पंजाब पुलिस में 4 एडिशनल आईजी को जो है वो OST किया गया था। अब पंजाब हुकूमत ने चारों एडिशनल आईजी की खिदमात वफाक के हवाले करने का मुरासला लिख दिया है। चारों एडिशनल आईजी की खिदमात पंजाब पुलिस से जो है वफाक को वापस की जाएंगी। जिन अफसरान की खिदमात पंजाब हुकूमत ने वफाक में वापस लिखने का कहा है, इनमें एडिशनल आईजी BA नासिर, एडिशनल आईजी फरूक मदद, एडिशनल आईजी इहसान सादिक और एडिशनल आईजी गुलाम रसूल जाहिद जो है उनकी खिदमात वफाक के हवाले करने के लिए पंजाब हुकूमत ने वफाक को लेटर लिखा है। 4 रोज़ कबल इन अफसरान को पंजाब हुकूमत ने OST किया था। इन एडिशनल आईजी की खाली सीटों पर ताहल किसी अफसर को तो तैनात नहीं किया गया, लेकिन इनकी खाली सीटों का अजाफी चार्ज जो है वो दीगर अफसरान को देकर जो है वो आईजी ऑफिस में काम को चलाया जा रहा है। जी शुक्रिया मुदस्सिर। सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड को मुअत्तल कर दिया गया। इख्तियारात से तजावुज़ और अवामी शिकायत पर हसन सईद को ओहदे से हटा दिया गया। ओहदे से हटाए जाने वाले हसन सईद के खिलाफ इंक्वायरी का फैसला। हसन सईद के खिलाफ इख्तियारात से तजावुज़ की बेशुमार शिकायत मौसूल थी। तफसीलात जानेंगे सजाद हुसैन से। सजाद, बताइएगा हसन सईद को ओहदे से हटाने की क्या वजूहात सामने आई और कितनी शिकायत मौसूल हुई थी? जी बिल्कुल, सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड को पीटा एक्ट के तहत जो है वो मुअत्तल कर दिया गया है और अख्तियारात से तजावुज़ और अवामी शिकायत पर हसन सईद को ओहदे से हटाया गया है। ज़राए का कहना है कि पीटा एक्ट के तहत ओहदे से हटाए जाने वाले हसन सईद के खिलाफ इंक्वायरी का फैसला किया गया है। हसन सईद के खिलाफ अख्तियारात से तजावुज़ के बेशुमार अवामी शिकायत हैं। ज़राए का कहना है कि उन पे जिनसी हरासगी का केस भी है। फार्मास्यूटिकल कंपनीज और मेडिसिन सप्लायर की तरफ से भी हसन सईद के खिलाफ ब्लैकमेलिंग की शिकायत मौसूल हुई थी। महकमा सेहत, प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ की तरफ से महकमाना इंक्वायरी का भी फैसला किया गया है। जी शुक्रिया सजाद। DIG ऑपरेशंस अफजाल अहमद कौसर से इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर्स की मुलाकात। DIG ऑपरेशंस की अफसरान से कारकर्दगी और दीगर मामलात बारे गुफ्तगू। DIG ऑपरेशंस ने कारकर्दगी की बुनियाद पर फील्ड में पोस्टिंग देने की यकीन दहानी करवाई। इस मुलाकात का अहवाल जानेंगे मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर। ऑपरेशन अफजाल कौसर ने वो सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर जिनके पास कोई भी सिफारिश नहीं है SHO की तैनाती के लिए, उनसे जो है वो अपने आपस में आज मुलाकात की है। DIG अफजाल कौसर ने अफसरान से उनके मसाइल के बारे में भी दरियाफ्त किया। DIG ऑपरेशन अफजाल कौसर ने अफसरान से उनकी कारकर्दगी और दीगर मामला के बारे में भी गुफ्तगू की। फील्ड में पोस्टिंग ना होने की वजूहात भी जो है वो सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर से दरियाफ्त की, जिस पर जो है अजराई के मुताबिक ज़्यादातर अफसरान ने कहा कि हमारे पास जो है वो SHO लगने के लिए सिफारिश नहीं है, इसलिए हम लाइन में बैठे हुए हैं। जिस पर DIG ऑपरेशन ने कहा कि अब सिफारिशों पर नहीं, कारकर्दगी की बुनियाद पर फील्ड में पोस्टिंग की जो है वो दी जाएगी। उन्होंने कहा कि जो सब इंस्पेक्टर और SHO जराइम पेशा अनासर की सरगोशी करेंगे उनको जो है वो फील्ड पोस्टिंग दी जाएगी। जो बेहतर काम नहीं कर रहे, खासतौर पर जो बड़े थानों में सिफारशी SHO तैनात हैं, इस हवाले से DIG ऑपरेशन का कहना है कि उनकी लिस्टें जो है वो बनाई जा रही हैं। जल्द उनको उससे हटाकर जो है मेहनती और काबिल जो SHO है उनको तैनात किया जाएगा, ताकि जो अवाम है उसको रिलीफ मिल सके। खासतौर पर जो स्ट्रीट क्राइम की वारदातें बढ़ी हुई हैं उनको उनसे जो है वो शहरियों की जान छूट सके। और अच्छे और काबिल DIG ऑपरेशन का कहना है कि जब तक अच्छे और काबिल अफसर फील्ड में नहीं जाएंगे तब तक जो है वो जराइम की शरह काबू में नहीं आएगी। तब उन्होंने तमाम SHO से यकीन दहानी करवाई कि जल्द उनको जो है वो नए थानों में पोस्टिंग दी जाएगी। बहुत शुक्रिया आपका। वासा लाहौर ने गाड़ियां धोने वाले सर्विस स्टेशंस को खुली छुट्टी दे दी। वासा ने पानी बचाओ मुहिम पर सर्विस स्टेशंस के हवाले से चुप साध ली। वासा की चेकिंग ना होने के बाद सर्विस स्टेशंस पर रिसाइकल प्लांट्स की मॉनिटरिंग बंद होने का भी इंकशाफ सामने आया है। मॉनिटरिंग ना होने के बायस बेशतर सर्विस स्टेशन इंतजामिया ने रिसाइकलिंग प्लांट्स अज खुद बंद कर दिए। मजीद क्या इंकशाफात सामने आए हैं, जानेंगे ज़ैनुल आबदीन से। ज़ैन, बताइएगा। साफ पानी को आइंदा नस्लों के लिए महफूज बनाने के लिए लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात पर जुडिशल वाटर कमीशन तश्कील दिया गया था। इस वाटर कमीशन की हदायत पर पानी के बचाव के लिए मुख्तलिफ जो पॉलिसीज हैं उनको अपनाया गया, लेकिन अब वासा हुकाम की जानिब से इस पानी बचाओ मुहिम में मुबैना तौर पर गफलत और लापरवाही बरती जा रही है। इसी मुहिम के तहत सर्विस स्टेशन पर पानी को रिसाइकल प्लांट्स लगाने का मंसूबा बनाया गया, लेकिन अब वासा हुकाम की जानिब से इन
سروس اسٹیشن پر جو پلانٹس ہیں ان کی مانیٹرنگ نہیں کی جا رہی، جس کے سبب شہر کے 90% سروس اسٹیشن پر لگے ری سائیکل جو پلانٹ ہیں وہ بند ہو چکے ہیں۔ مانیٹرنگ نہ ہونے کی وجہ سے بیشتر سروس اسٹیشن مالکان کی جانب سے از خود ان پلانٹس کو بند کر دیا گیا ہے، اور اس طرح گاڑیاں دھونے کے لیے استعمال ہونے والا جو پانی ہے اس کو بغیر کسی ٹریٹمنٹ کے اور بنا محفوظ بنائے اس کو دریا برد کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب واسطہ انتظامیہ کے شعبہ O&M اور شعبہ ریونیو کی جانب سے عرصہ دراز سے ان سروس اسٹیشن کی چیکنگ ہے وہ بھی نہیں کی گئی، اور جوڈیشل کمیشن کے احکامات کے برعکس مانیٹرنگ کے لیے کوئی میکانزم نہیں بنایا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ سروس اسٹیشن پر ٹریٹمنٹ پلانٹ اور ریسائیکل پلانٹ نہ ہونے کی وجہ سے روزانہ جو ہزاروں کیوسیک پانی ہے وہ ضائع ہو رہا ہے۔ واسطہ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سروس اسٹیشن پر بند ہونے والے ری سائیکل پلانٹس کی دوبارہ چیکنگ کر رہے ہیں، اور اب ایسا میکانزم بنا رہے ہیں کہ سم کے ذریعے واسطہ انتظامیہ کو اس حوالے سے انٹیمیشن ہو کہ کس سروس اسٹیشن پر ری سائیکل پلانٹ بند ہے۔ ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ، آپ ہمیں اس حوالے سے بتا رہے تھے۔ راستے چلتے ہیں، رہنما تحریک انصاف فواد چودھری زمان پارک کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ کینڈیڈیٹس نہیں ہیں یا کاف لیگ کے کینڈیڈیٹس نہیں ہیں، وہاں پہ ہم کنسیڈر کریں گے جو PMLN کے کینڈیڈیٹ کو یہاں سے کچھ ممبر جو اگر آنا چاہتے ہیں ان کو، اور انشاءاللہ انتخابات جو ہیں وہ قریب ہیں، ہم نیشنل الیکشن کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور جس طرح عمران خان نے کل کہا ہماری امید یہی ہے کہ مارچ اور اپریل جو ہیں یہ انتخابات کے مہینے ہوں گے۔ اس سے پہلے ہم نے اسی لیے یہ جو اپنی اس وقت جو ورکنگ گروپس ہیں وہ کریٹ کیے ہیں، کیونکہ 8 مہینوں میں جو تباہی ہوئی ہے پاکستان میں معیشت کی اور گورننس کی، اس کے لیے فوری طور کے اوپر اقدامات چاہیے۔ اس وقت جو آٹا ہے وہ کراچی میں 2500 روپے 20 کلو کا جو تھیلا ہے وہ ہو گیا ہے، جو 1300 روپے کا تھا جب PTI کی حکومت تھی، یعنی ڈبل ہو گیا ہے۔ اب ہمارے پاس جو آج معاشی ماہرین نے جو PTI کی معاشی ٹیم ہے اس نے جو بریفنگ دی ہے عمران خان صاحب کو، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ دیکھیں 2 طریقے ہیں، اگر یہ IMF سے ہم اپنی ایکسٹینڈ نہیں کرتے، ہمارا پروگرام IMF نہیں کرتا، تو یہ یقینی ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا، اور ڈیفالٹ جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان سے جو امپورٹ ہے وہ بند ہو جائے گی، اور اس را مٹیریلز نہیں ہوں گے تو ایک بہت بڑا بحران جو ہے وہ پاکستان میں ہو جائے گا۔ اور اگر ہم IMF کی شرائط مانتے ہیں تو اس کے نتیجے میں ڈالر کی قیمت میں بے انتہا اضافہ ہوگا۔ اب بھی آپ دیکھیں کہ تقریباً 55 روپے سے زیادہ تو آفیشیل جب سے PTI کی حکومت گئی ہے ڈالر کی قیمت جو ہے وہ اپریشیٹ ہو چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان میں اس وقت کرائسس ہے وہ یہ ہے کہ جو کچن آئٹمز ہیں اور انرجی، یہ دونوں بے انتہا مہنگے ہو گئے ہیں۔ ہم نے جو اسکیم بنائی تھی جس میں ہم نے سستا کیا تھا تیل اور بجلی کو، اور اس کے ساتھ ہم یہ کر رہے تھے کہ روس کے ساتھ معاہدہ کر رہے تھے اور انشور کر رہے تھے کہ یہ پاکستان کے لوگوں کو تیل اور گیس اور پیٹرول جو ہے وہ سستا ملے تاکہ انڈسٹری چلتی رہے۔ اس حکومت نے آ کے مکمل بند کر دیا۔ اب ہم نے 55 لاکھ نوکریاں پیدا کی تھیں، اس حکومت میں آ کے اب صرف فیصل آباد میں ٹیکسٹائل کہہ رہی ہے، ٹیکسٹائل سیکٹر کہہ رہا ہے کہ 15 لاکھ سے زیادہ نوکریاں ختم ہو گئی ہیں۔ تو پاکستان میں ایک طرف مہنگائی بڑھ رہی ہے، دوسری طرف نوکریاں ختم ہو رہی ہیں، اور اب تیسری بلا جس کا ہمیں انفارچونیٹلی بہت ہی یہ سانحہ ہے کہ ٹیررزم واپس آ رہا ہے۔ کل بلوچستان میں خالی جو ہیں وہ 8 دھماکے ہوئے ہیں، 52% اضافہ ہو چکا ہے ان 8 مہینوں میں ٹیررزم میں، جو آپریشن رجیم چینج کے نتیجے میں جو پاکستان میں صورتحال بنی ہے، اور اس کے بعد اس میں 270 سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے، اور تقریباً جو ہے وہ 550 کے قریب لوگ جو ہیں وہ زخمی ہیں۔ انفارچونیٹلی ہم نے جو سلسلہ شروع کیا تھا جہاں پہ ہم پراؤڈلی کہتے تھے، فخر سے کہتے تھے کہ فرام ٹیررزم ٹو ٹورزم پاکستان جو ہے اس کا سفر طے کیا ہے۔ 2021 میں 2021 میں پاکستان CNN کا ٹورزم کے اور جو بڑے یہ گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، اور ابھی آپ کو بتائیں PHA کا ونٹر فیسٹیول کے اختتام پر تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد۔ ونٹر فیسٹیول میں بہتر کارکردگی دکھانے والے PHA افسران اور ملازمین کو انعامات سے نوازا گیا۔ ڈائریکٹرز، ٹور گائیڈ اور دیگر ملازمین میں اعزازی شیلڈز اور سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے۔
آپ کو بتا رہے ہیں اس انعقاد کے حوالے سے جو کہ ونٹر فیسٹیول میں بہتر کارکردگی دکھانے والے پی ایچ اے افسران اور ملازمین کو انعامات سے نوازا گیا ہے اور ڈائریکٹرز، ٹور گائیڈز اور دیگر ملازمین میں اعزازی شیلڈز اور سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے پی ایچ اے کا ونٹر فیسٹیول کے اختتام پر تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا اور اس انعقاد میں ونٹر فیسٹیول میں بہتر کارکردگی دکھانے والے پی ایچ اے افسران اور ملازمین کو انعامات سے بھی نوازا گیا۔ ڈائریکٹرز، ٹور گائیڈز اور دیگر ملازمین میں اعزازی شیلڈز اور سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ آپ اپنی اسکرین پر یہ مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے بھی اس انعقاد میں شرکت کی۔ بلیٹن میں آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، صوبائی مشیر اطلاعات و داخلہ عمر سرفراز چیمہ کہتے ہیں کہ ملزم کے پولیگرافی ٹیسٹ میں پتہ چلا کہ وہ عمران خان پر حملے میں اکیلا نہیں تھا۔ تسنیم حیدر نے نواز شریف، مریم نواز اور ناصر بٹ کے حملے میں ملوث ہونے کے شواہد لندن پولیس کو دے دیے۔ ڈی جی پی آر میں مشیر داخلہ و اطلاعات عمر سرفراز چیمہ اور مشیر وزیر اعلیٰ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ عمر سرفراز چیمہ کا کہنا تھا کہ عمران خان پر قاتلانہ حملے میں ملوث ملزم پولیگرافی ٹیسٹ میں جھوٹا ثابت ہوا۔ تحقیقات سے پتہ چلا کہ حملے میں 1 سے زیادہ لوگ ملوث تھے۔ ملزم کی شہادت گارڈ کی گولی سے نہیں ہوئی۔ لیگی رہنما جے آئی ٹی میں دوبارہ بلانے پر نہ آئے تو قانونی کارروائی ہوگی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی مقامی قیادت نے برملا کھلم کھلا اس چیز عزم کا اظہار کیا کہ وہ اس مارچ کو ہر ممکن روکیں گے۔ جے آئی ٹی کی جانب سے پاکستان مسلم لیگ نون کے مختلف قائدین کو جو ہے بیانات کے لیے جو ہے تحقیقات کے لیے بلایا گیا تھا، سمن کیا گیا تھا، وہ نہیں آئے۔ عمر سرفراز چیمہ کا مزید کہنا تھا کہ تسنیم حیدر نے نواز شریف، مریم اور ناصر بٹ کے حملے میں ملوث ہونے کے ثبوت لندن پولیس کو دے دیے۔ پاکستانی نژاد تسنیم حیدر نے لندن میں پریس کانفرنس کی اور اس نے بتایا کہ میاں محمد نواز شریف، مریم نواز شریف اور ناصر بٹ اور دیگر جو ہیں وہ عمران خان صاحب پہ قاتلانہ حملے کی اس گھنونی سازش میں پوری طرح سے ملوث ہیں اور اس کے پاس آڈیو ویڈیو ثبوت موجود ہیں جو اس نے برطانوی پولیس کو مہیا کر دی ہیں۔ مشیر وزیر اعلیٰ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی کا کہنا تھا کہ پولیگرافی ٹیسٹ سے پتہ چلا ہے کہ ملزم کو عمران خان پر حملے کی تربیت دی گئی تھی۔ حملے میں اور لوگ بھی ملوث تھے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی کا مزید کہنا تھا کہ جے آئی ٹی میں عمران خان اور زبیر نیازی کو اس لیے شامل نہیں کیا کیونکہ وہ ایف آئی آر کے معاملے پر ہائی کورٹ میں گئے ہوئے ہیں۔ کیمرامین اکرام الحسن کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔ اور عمران خان جمہوریت کی سرخ لائن کو کراس نہ کریں، وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق کی سیاسی مخالفین پر تنقید۔ کہتے ہیں کہ عمران خان دوسروں کو چور کہیں گے تو انہیں بھی کوئی صادق نہیں کہے گا۔ عمران خان ملک کو دیوالیہ ہونے کے قریب چھوڑ گئے ہیں۔ پی ٹی ایم اور پی ٹی آئی سمیت تمام ترجماتوں کو مل کر ملک کا سوچنا ہوگا۔ بالکل دیوالیہ پن کے کنارے پہ چھوڑ گیا عمران خان۔ نعرے لگایا کرتا تھا اور کھوکھلے نعرے تھے سارے، اور لانے والوں کو بھی پتا تھا یہ کھوکھلا آدمی ہے۔ نیا پاکستان بنانے چلے تھے جی آپ کا کیا کام ہے؟ آپ نیا پاکستان بنائیں۔ پاکستان کدھر جائے گا یہ فیصلہ ہم نے کرنا کہ آپ نے کرنا تھا؟ ہم نے کرنا تھا۔ جو لوگوں کے اندر رہتے ہیں فیصلے کوئی اور کر رہا تھا۔ کبھی آر ٹی ایس کے ذریعے نتائج بدلے گئے، حلقے توڑے گئے، ہماری قیادتوں کو ہمیں چور بنا کے پیش کیا گیا۔ ہم اپنے گھر چھوڑ آئے پار، ہم مہاجر ہو کے آئے، سب کچھ چھوڑ آئے۔ اچھے خاصے کھاتے پیتے لوگ تھے ہم میں سے بہت سارے، یہاں آ کے ہاتھوں پاؤں سے کام کرنا پڑا۔ ہم غدار ہو سکتے ہیں؟ اور افسوس ہے اور تف ہے عمران خان تمہارے اوپر، تف ہے تم پہ کہ جو بات میاں نواز شریف کو سمجھ آ گئی، جو پیپلز پارٹی کو سمجھ آ گئی، تمہیں سمجھ کیوں نہیں آئی؟ چلو تم نے ایک بار واردات کر لی، ایک بار تو سبوں نے واردات کی، تم پھر واردات کرنا چاہتے ہو؟ وفد سپریم کورٹ لاہور رجسٹری پہنچا تو سپریم کورٹ بار کے سیکرٹری مقتدر اختر شبیر اور سینئر قانون دان ظفر کلانوری سمیت دیگر وکلاء نے ان کا استقبال کیا۔ وفد نے سپریم کورٹ بار روم اور کورٹ روم کا بھی دورہ کیا۔ وفد نے پاکستانی ماہرین قانون سے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وفد کے سربراہ چنگ ڈیزی نے سپریم کورٹ بار کا شکریہ ادا کیا اور نظام عادل اور معاشرے کی بہتری کے لیے مل کر کام کرنے پر زور دیا۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر سردار اکبر ڈوگر نے نوجوان وکلاء کی ورکشاپ سے متعلق MOU بھی سائن کیا۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ اور اسی کے ساتھ اس بلیٹن سے اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے لاہور نیوز۔